आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपनी जो पार्लियामेंट्री बोर्ड का जो सारा हिसाब है उसको ख़त्म करने के बाद टिकटों के फैसले जो हैं वो करने शुरू कर दिए हैं और उनकी फहरिस्त भी इलेक्शन सेल इसहाक डार साहब जो चेयरमैन इलेक्शन सेल के वो उन्होंने जारी करनी शुरू की है। कायद मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के फैसले, पार्टी के फैसले, पार्लियामेंट्री बोर्ड के फैसले, सदर शहबाज शरीफ साहब के फैसले के मुताबिक टिकटें जारी होना शुरू हो गई हैं और काफ़ी जो डिविजन्स हैं पंजाब की भी और बलूचिस्तान की भी, अब खैबर पख्तूनख्वा की और इंशाअल्लाह लाहौर जिसका आप सबको इंतज़ार है उसकी भी फहरिस्त जो है वो जारी हो जाएगी। आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस और आपसे बात करने का जो आपको यहाँ तकलीफ दी है, एक तो आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस कराए थे जिसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन का एक फैसला है और उनका बल्ले का निशान जो है उसको रोक लिया गया था। बात मुख्तसर है कि इलेक्शन कमीशन के कायदो ज़वाबित के मुताबिक हर जमात ने अपनी पार्टी के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस उन कायदो ज़वाबित के मुताबिक करवाने आईनी तौर पर लाजिम है, जिसके पास अपना इंतखाबी निशान होता है और जो इंतखाबी निशान के लिए लड़ाई लड़ रहे होते हैं उन्होंने अपने पार्टी इलेक्शंस कराने होते हैं, क्योंकि जब वो जनरल इलेक्शंस में जाते हैं तो वही निशान जो होता है वो पाकिस्तान की जो आवाम है उस पर वोट देती है। अगर शख्स मौसूफ अपनी जमात के अंदर इलेक्शन सही नहीं करा सकता क्योंकि उसको आरटीएस जो है उसका नशा चढ़ जाए, आरटीएस बिठाकर फैसला लेने का आदी हो जाए, सुप्रीम कोर्ट 9 मई रियासत पे चढ़ दौड़े और सुप्रीम कोर्ट कहे गुड टू सी यू एंड विशिंग यू गुड लक, और जब इस तरह के फैसले सहूलतकारी करें, भाई आपके पास इलेक्शन, मैं आवाम से भी उनको भी बताना चाहती हूँ, ये बहुत सिंपल मामला है जिसका जिम्मेदार इमरान खान है, जिसका जिम्मेदार पाकिस्तान तहरीके इंसाफ है। ये कोई ज्यादती नहीं है, ये किसी किस्म की कोई ज्यादती नहीं है। इलेक्शन कमीशन का कोड ऑफ कॉन्डक्ट है, उसके मुताबिक इंट्रा पार्टी इलेक्शंस कराने हैं। उसने अगर आपने नहीं कराने तो इसके साथ गालिबन 8 या 9 जमातें जिनको निशान नहीं मिला क्योंकि उन्होंने अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं कराए। इन्होंने इलेक्शन कराया, धांधला कराया, आरटीएस बिठाकर आदि हो, ना कोई वोटर लिस्ट, ना किसी किस्म का कोई कायदा जवाबित, ना वोट देने वाले, ना इलेक्शन लड़ने वाले, ना इलेक्शन रिटर्निंग ऑफिसर, कुछ नहीं, किसी किस्म का नहीं। तो इलेक्शन कमीशन क्या करे? आप चाहते हैं इलेक्शन कमीशन आपकी सहूलतकारी करे और क्या कोई बात नहीं, आपने इलेक्शन नहीं कराए तो कोई बात नहीं। और उसके बाद इस तरह के फैसले आए जो इलेक्शन कमीशन, तो फिर हर जमात को ये सहूलत दी जाए, फिर पाकिस्तान के हर गुंडे को, हर बदमाश को ये सहूलत दी जाए कि वो चढ़ दौड़े अदालतों के ऊपर, वो चढ़ दौड़े इलेक्शन कमीशन के ऊपर, वो गरेबान पकड़ ले, वो आपको कहे ओए ज़ेबा जज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। फिर ये पाकिस्तान के हर शहरी को ये सहूलत देनी लाजिम हो जाती है। और ये जो फैसले होते हैं ना अदालतों के, ये फैसले तारीख का हिस्सा बनते हैं। अभी इजाजुल एहसन साहब ने इस्तीफा दिया है, वज़ायर अली नकवी साहब ने इस्तीफा दिया है। क्यों दिया इस्तीफा? इस्तीफा देकर आप समझते हैं कि आप अपने दामन पे लगे धब्बे, काले धब्बे को साफ कर सकते हैं। इस्तीफा देकर आप तमाम हिसाब से बरी जमा हो सकते हैं। इस्तीफा देकर जो आपने 5-6 साल सुप्रीम कोर्ट के आला मनसब को इस्तेमाल करते हुए, अपने इख्तियार को नाजायज इस्तेमाल करते हुए, अपनी कुर्सी को इस्तेमाल करते हुए आपने इस मुल्क के साथ ज्यादती की, इस मुल्क के 3 दफा के मुंतखब वजीर आजम के साथ ज्यादती की, इस मुल्क की आवाम के साथ ज्यादती की। जेआईटी के हीरे, जेआईटी का मॉनिटरिंग जज इजाजुल एहसन इस्तीफा दे के समझता है कि 6 साल जो इस मुल्क के साथ जुल्म हुआ आप उसको खत्म कर देंगे, आप कंट्रोवर्शियल फैसले दें, आपकी करप्शन के केसेस निकल आए, आपके ऊपर रेफरेंसेस हो जाएं, आपकी इन्वेस्टिगेशन हो रही हो तो आप इस्तीफा दे देंगे। आज कटहरे में लाया जाए, ये इस्तीफा देने से बात नहीं बनेगी, ये हिसाब और किताब होगा, ये एहतसाब होगा
اگر 3 دفعہ کے منتخب وزیر اعظم کا احتساب ہو سکتا ہے اور وہ اپنے آپ کو قانون کے سامنے پیش کرتا ہے، اپنے پورے خاندان کو کرتا ہے، اپنی پوری جماعت کو کرتا ہے، تو پھر چاہے وہ سپریم کورٹ کا جج ہو، چاہے وہ کسی بھی ادارے سے تعلق رکھنے والا شخص ہو، اس کا احتساب لازم ہوتا ہے۔ آپ مانیٹرنگ جج تھے، اس وقت کہتے تھے سسیلین مافیا اور گاڈ فادر۔ آپ نے ہیرے تلاش کیے تھے، سپریم کورٹ کو مذاق بنا دیا تھا، سپریم کورٹ کے منصب کو، اپنی کرسی کو مذاق بنا دیا تھا، صرف ایک شخص کے ساتھ آپ نے زیادتی کرنے کے لیے۔ آج وہ شخص سرخرو ہو رہا ہے۔ آپ اپنا استعفیٰ دے کر، آپ نے غلط کام نہیں کیا تو کھڑے ہو جائیں۔ مظاہر علی نقوی صاحب، اگر ٹرک آئے اور گئے نہیں تھے تو کھڑے ہو جائیں، کہیں جی مانگو میرا حساب۔ نواز شریف نے کہا تھا نا کہ جو حساب، جو فریولس اپلیکیشن پیناما کی ڈسٹ بن آف دا سپریم کورٹ میں چلی گئی تھی، انہوں نے درخواست لکھا تھا کہ میرا حساب کرو، اگر میرے پہ الزام لگائے تو میرا حساب کرو، اور حساب دیا، احتساب کرایا، اپنی جماعت کا کرایا، اپنے خاندان کا کرایا، اپنے بچوں کا کرایا، اپنا کرایا، اور آج سرخرو ہو رہے ہیں۔ آج نواز شریف کے خلاف سازش کرنے والا بینچ اپنے انجام کو پہنچ رہا ہے۔ آج وہ سارے کردار جنہوں نے پاکستان کی عوام کے خلاف یہ سازش کی، آج پوچھتے ہیں مہنگائی کیوں ہے؟ یہ اعجاز الاحسن اس مہنگائی کا ذمہ دار ہے، مظاہر علی نقوی اس مہنگائی کا ذمہ دار ہے، اس تضحیک کا ملک کی، اس معیشت کی بربادی کا ذمہ دار اعجاز الاحسن اور مظاہر علی نقوی صاحب ہیں، اور وہ تمام کردار جنہوں نے اس میں اپنا حصہ ڈالا ہے۔ آج ملک کی معیشت کی تباہی ہو، عوام کی روٹی ہو، عوام کی چینی ہو، عوام کا روزگار ہو، اس سب کے ذمہ دار یہ چہرے اور یہ کردار ہیں، اور سمجھتے ہیں کہ استعفیٰ دیں گے تو تاریخ کے جو حقائق ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، سمجھتے ہیں استعفیٰ دیں گے تو عوام بھول جائے گی، سمجھتے ہیں استعفیٰ دیں گے تو سب کچھ معاف ہو جائے گا۔ نہیں معاف ہوگا، یہ احتساب آج سے شروع ہوگا۔ یہ ہم خیالی جو ہے نا، جو اختتام پذیر ہو رہی ہے، یہ جو ریزہ ہو رہی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے بعد ان کے اعمالوں کے نتائج ہیں۔ یہ جو سہولت کاری ہو رہی تھی نا، مل کر ہم خیالی ہو رہی تھی، سہولت کاری ہو رہی تھی، اپنے اداروں کو استعمال کر کے ہو رہی تھی، تو کیا مطلب تھا کہ آج طاقت ہے تو آپ کسی کے اپنے طاقت کے زور پر آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں؟ کدھر گئی وہ طاقت؟ یہ ہم سب کے لیے آج یہ سوچنے کا لمحہ ہے کہ یہ طاقتیں امانت سمجھ کر استعمال ہونی چاہیے۔ یہ اختیار اللہ تعالیٰ کے دیے ہوتے ہیں، یہ آئین کے دیے ہوتے ہیں، یہ پاکستان کی عوام کی امانت ہوتی ہے۔ اس کو اپنے ذاتیات کے لیے، اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کے لیے استعمال نہیں کر سکتے آپ۔ آج نواز شریف سرخرو ہو رہا ہے، ہاں یہی لوگ ان کے استعفے گواہی دے رہے ہیں کہ یہ مجرم ہیں، ان کاموں کے ان کے استعفے گواہی دے رہے ہیں کہ ان کے اعمال خراب تھے۔ کیوں استعفیٰ دیا؟ نواز شریف کے اوپر پریشر تھا نا کہ پیناما ختم کر دیں گے، آپ استعفیٰ دے دیں۔ ان کا کیوں دوں استعفیٰ؟ اگر کوئی غلط کام کیا ہے، اگر امانت عوام خدمت امانت سمجھ کر کی ہے، میرا حساب لیں، تو آج کیوں استعفے دے رہے ہیں؟ یہ انہی منصب پہ بیٹھے ہوئے لوگ تھے جو اس وقت حساب مانگتے تھے، آج ایک رات اپنا حساب نہیں دے سکے، ایک دن کھڑے نہیں ہو سکے، کیونکہ جن کے اسکیلیٹنز ہوتے ہیں نا کبڈز میں، وہ نہیں قانون کے آگے کھڑے ہو سکتے، وہ کمپرومائزڈ ہوتے ہیں، اور کمپرومائز ہونے کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ بزدل ہوتا ہے شخص۔ جب دل صاف ہو، نیت صاف ہو، اور یہ پتا ہو کہ کوئی غلط کام نہیں کیا، تو وہ نواز شریف ہوتا ہے۔ جب نیت خراب ہو، جب بزدلی ہو، جب چوری ہو، تو پھر یہ حال ہوتا ہے۔ معافی دے دیں، استعفیٰ لے لیں، لیکن عوام یہ معافی اور استعفیٰ قبول نہیں کرتی۔ اگر آج آپ کا استعفیٰ قبول بھی ہو جائے تو آپ کو حساب دینا پڑے گا، کیونکہ آپ نے یہ جرم، یہ ظلم پاکستان کی عوام کے ساتھ کیا۔ سمجھ رہے تھے کہ نواز شریف کے ساتھ کر رہے ہیں، نواز شریف تو سرخرو ہو رہا ہے، چوتھی دفعہ انشاءاللہ پاکستان کی عوام کے ووٹوں سے وزیر اعظم بننے جا رہا ہے، اور آپ لوگ سازشی چہرے، یہ کردار جنہوں نے پاکستان کی عوام کے ساتھ ظلم کیا، وہ اپنے انجام کو پہنچ رہے ہیں۔ اور یہ جو استعفوں کی جو ہے نا کہ جی بڑا یہ کوئی ہم بڑا سٹینڈ لے رہے ہیں، یہ بزدلی ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہے آپ نے غلط کام کیے ہیں، آپ کو پتا ہے آپ نے کنٹروورشل فیصلے دیے ہیں، اور یہ آج جو باقی بھی لوگ ایسے فیصلے کرتے ہیں نا،
इलेक्शन कमीशन के ज़वाबित हैं। पाकिस्तान की तमाम जमातें उस कोड ऑफ कॉन्डक्ट के मुताबिक अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस कराती हैं, और वो जो गाली दे, वो जो धमकी दे, वो जो गिरबान पकड़े, वो इलेक्शन ना कराए सही, वो अपनी जमात का इलेक्शन ठीक करा सकता, तो जनरल इलेक्शन क्या लड़ना है उसने? इतनी डेमोक्रेसी जो उसके दिमाग में है, 9 मई के मुजरिम, तुम पार्टी इलेक्शन कराओ यार। बल्ले के निशान का मसला तो बाद में आता है, तुमसे बल्ले का निशान छीना क्यों है? क्योंकि तुमने अपनी जमात में इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं कराए, तो तुम इंतखाबी मुहिम कौन सी लड़ने जा रहे हो? तुमने जनरल इलेक्शन कौन सा लड़ना है? ये तमाशे और ये मजाक जो है ना, और ये उन सब के लिए लम्हा फिक्रिया है। ये सोचने का मौका है कि आज जो आप फैसला करेंगे उसने एक ना एक दिन अपनी हकीकत सामने लानी है। हो सकता है उस वक्त आपके पास ताकत हो सकता है आप क्या समझ रहे हो आपके पास इख्तियार है, लेकिन अगर आपने उस इख्तियार को बददियानती पे, चोरी पे, बदनीयती पे इस्तेमाल किया, तो उसका अंजाम एजाजुल एहसन और मुजाहिर अली नकवी की शक्ल में आपके सामने आता है। काम अपने अमाल खराब हो और दूसरों को तुम इस किस्म की आप बातें करें। मुझे आज भी वो वक्त याद है जब एजाजुल एहसन साहब मॉनिटरिंग जज बने थे पैनामा के, और हीरे तलाश हुए थे जीआईटी के। किधर है वो हीरे? किधर है मॉनिटरिंग जज के तमाम तकाजे जो वो उस वक्त बातें करते थे, जिन अलकाब से पुकारते थे? आज इस्तीफा दे के समझते हैं कि खत्म, अवाम भूल जाएगी, पाकिस्तान की सारी बातें भूल जाएंगे। आपको अपने एक एक अमाल का भी जवाब देना पड़ेगा, आप पे लगे एक एक इल्जाम का भी जवाब देना पड़ेगा। और अभी जो रेफरेंस मुजाहिर अली नकवी साहब के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में इस वक्त फील्ड में है, वो वापस नहीं हुआ और ना होना चाहिए। आज ये प्रेसिडेंट सेट करने का टाइम है कि आप इस तरह करके अवाम से और मुल्क से मजाक नहीं कर सकते। अगर इख्तियार है तो उसको अमानत समझकर इस्तेमाल करें। इलेक्शन कमीशन के कायदो जवाबत और कोड ऑफ कॉन्डक्ट के मुताबिक इंट्रा पार्टी इलेक्शन हर जमात ने पाकिस्तान में कराने हैं। अगर उनको इंतखाबी निशान चाहिए, चाहे वो बैट्समैन हो, चाहे वो बल्ला हो, चाहे वो कोई भी निशान हो, कोई भी जमात हो, आपने वो इलेक्शन कराने होंगे। और अगर इस बात को बनाकर लाडले और सहूलतकारी की गई तो अंजाम आपके सामने आला अदालत के, सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस के साथ जो हो रहा है वो आपके सामने है। क्योंकि आपको अपने हर फैसले का, इस मनसब पे बैठे हर फैसले का आपको जवाब देना पड़ेगा। तारीख का वो हिस्सा बन सकता है, लेकिन वो अपनी हकीकत कभी भी नहीं खोता। जी, ये कि बल्ले के निशान के ऊपर आप लोगों को बहुत एतराज है। पीएमएलएन बार-बार कहते हैं बल्ले का निशान नहीं होना चाहिए। पीएमएलएन क्यों नहीं बल्ले के निशान पर मुकाबला करना चाहती? शेर और बल्ले का मुकाबला वो तो ज्यादा अच्छा नहीं है। पीएमएलएन क्यों घबरा रही है इस बात? देखें, आपने मेरी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी, मैंने बल्ले के निशान के खिलाफ कोई बात की है? एक जमात है, उसका इंतखाबी निशान है, जैसे हमारा शेर है, ठीक है ना। हमने इलेक्शन इंट्रा पार्टी कराए, अभी आपको याद है इस्लामाबाद में कराए ना। कोड ऑफ कॉन्डक्ट आया इलेक्शन कमीशन का, उसके मुताबिक पूरा प्रोसेस हुआ, पूरी उसकी एडमिनिस्ट्रेशन हुई, लाइव चैनल्स ने देखा हमारा इलेक्शन। जमात है ना, इंतखाब कराया इलेक्शन कमीशन के कोड ऑफ कॉन्डक्ट के। मैं तो बल्ले की मैंने बात नहीं की, मुखालफत की। बल्ला पीटीआई का हो या बल्ला किसी जमात का हो, मुझे उससे कोई सरोकार नहीं है। हर जमहूरी जमात का इंतखाबी निशान होता है, उसी तरह हर जमहूरी जमात का यह फर्ज होता है कि वो अपना इलेक्शन इन पार्टी के अंदर, तब तक वो इंतखाबी निशान जनरल इलेक्शन के लिए नहीं ले सकते जब तक उनका, और इस पूरी बात का जिम्मेदार इमरान खान है, क्योंकि उसको आदत है आरटीएस से नताइज लेने की और सहूलतकारी की। अच्छा मैडम, ये बताइएगा कि टिकटें जारी हो चुकी हैं, बिलावल ने लाहौर का रुख कर लिया है और जलसे भी कर रहे हैं, भरपूर अंदाज में कंपेन भी कर रहे हैं। वो कह रहे हैं पंजाब हम वापस लेंगे। तो नून लीग उस तरह से सरगर्म नजर नहीं आ रही जिससे कहते पीपल्स पार्टी सरगर्म हो गई है, क्या वजूहत है? देखें, नून लीग इलेक्शन लड़ रही है, नून लीग ड्रामेबाजी नहीं कर रही। आप मुझे बताएं ना, रोज आपको पार्लियामेंट्री बोर्ड की कार्रवाई मिलती थी ना, इंटरव्यूज कैंडिडेट्स के। मुझे पाकिस्तान की कोई और जमात बता दें जिसने अपना इलेक्टोरल प्रोसेस कंप्लीट किया हो। पार्लियामेंट्री बोर्ड के बाद आपको टिकट का सिलसिला जारी हुआ, सिलसिला जारी जब हमेशा ऐसे ही होता है।
یہ جو کہنا نا انتخابی مہم، یہ ان لوگوں کو بھی پتا ہوتا ہے کہ وہ ڈرامے کر رہے ہیں. ہمارا سلسلہ آج ختم ہوا ہے. انشاءاللہ یہ اگلے ہفتے 15 تاریخ سے ہماری الیکشن کی مہم جو ہے وہ شروع ہو جائے گی اور جلسے ہوں گے پورے پاکستان کے اندر، اور 8 فروری کو انشاءاللہ ہم الیکشن میں حصہ لیں گے. اور پاکستان کی عوام یہ جو آج آپ کے سامنے فیصلے بھی آ رہے ہیں، حقیقتیں بھی آ رہی ہیں، ان کے مطابق دوبارہ جس شخص سے زیادتی پر، غیر آئینی طور پر، غیر قانونی طور پر ملک کے اندر کوئی قانون ہی موجود نہیں تھا جس کی اس کو سزا دی گئی، وہ منصب واپس پاکستان کی عوام ان کو دے گی. اچھا مریم صاحب یہ فرمائیے گا کہ وہ بھی میری بہن ہی ہے جس کا ہم نام لینے لگے تھے. ایم اے اور ایم ایس میں فرق نہیں ہے. بحثیت پولیٹیکل پارٹی ہمیں تو یہ لگ رہا تھا شاید آپ اپنا کنسرن شو کریں گے کہ پورا معاملہ بکھر گیا ہے، نظام بکھر گیا ہے. 2 سینئر ججز سپریم کورٹ آف پاکستان کے وہ استعفیٰ دے رہے ہیں، تو آپ کا پولیٹیکل پارٹی کنسرن ہونا چاہیے تھا، لیکن آپ تو خوش ہو رہے ہیں کہ بھائی وہ انجام کو پہنچ گئے. نظام برم درم اداروں کا تب ہوتا ہے جب اس طرح کی کالی بھیڑیں اداروں میں ہوتی ہیں. اور نواز شریف صاحب ہمیشہ کہتے تھے، انہوں نے کبھی کسی ادارے کو نہیں کہا، انہوں نے کہا جب اداروں کے اندر ایسے لوگ آ جاتے ہیں جو اداروں کی تضحیک کا سبب بنتے ہیں اور اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہیں، تو وہ حالات ابھی سپریم کورٹ طاقتور ہو رہی ہے اس طرح کی کالی بھیڑوں کے جانے سے. سپریم کورٹ میں تقویت آ رہی ہے، سپریم کورٹ اور زیادہ فعال ہو رہی ہے کیونکہ یہ کلینزنگ ہو رہی ہے، صفائی ہو رہی ہے. لوگ اپنے انجام کو اپنے اعمالوں کی وجہ سے پہنچ رہے ہیں. ہم سپریم کورٹ نے تو کہا نہیں کہ استعفیٰ دے دو. ہاں سپریم کورٹ کے اندر جوڈیشل کاؤنسل نے ریفرنس میں حساب مانگا ہے تو حساب دیں، استعفیٰ نہیں مانگا تھا. اچھا یہ بتائیے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے پارلیمانی بورڈ کے اجلاس میں کافی ڈیٹیل میں اجلاس ہوئے، 1-to-1 ملاقاتیں بھی ہوئی، اس کے باوجود اتنی دیر تک ابھی تک ڈسٹرکٹ لاہور کی ابھی تک مکمل ٹکٹوں کے اعلان نہیں کیے جا سکے، اور جن لوگوں کے نام نہیں آ رہے وہ آزاد الیکشن لڑنے کے اعلان کر چکے ہیں. لاہور سے بھی ایک سینئر رہنما جو ہے اپنی کارن میٹنگ میں درجنوں دفعہ اعلان کر چکے ہیں کہ اگر مجھے ٹکٹ نہیں ملتی تو میں آزاد حیثیت سے الیکشن لڑوں گا. تو کیا پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ اسی وجہ سے ابھی تک لاہور کے بھی اور دیگر؟ نہیں جی، ایسی بات نہیں ہے. میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ پارلیمنٹری پروسیس اور پارلیمنٹری جو الیکٹورل پروسیس ہوتا ہے ان کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں، اور واحد مسلم لیگ نون ہی وہ میچورٹی کا انہوں نے ایکسپریشن دیا ہے اور اظہار کیا ہے کہ پورا پروسیس کمپلیٹ کیا ہے. اور پھر اگر ہم اپنا پروسیس کمپلیٹ نہ کریں اور بعد میں روئیں پٹیں اور چیخیں کہ ہم سے زیادتی ہوگی تو یہ ہماری اپنی زیادتی ہوتی ہے. اس لیے پورا پروسیس کمپلیٹ ہوا ہے. پورے پروسیس کے بعد کچھ جگہوں کے اوپر ہم نے ڈیسیجن پینڈنگ کیا تھا، وہ آج انشاءاللہ تمام فیصلے ہو جائیں گے اور آپ لوگوں کے سامنے ان کے اناؤنسمنٹس بھی ہوں گے. دیکھیں جو آزاد لڑے گا اس کی اپنی مرضی ہوتی ہے، لیکن میں اتنا ضرور کہوں گی کہ جماعت کے ساتھ کھڑے رہنا، جماعت سے بڑا کوئی نہیں ہوتا. اور آگے الیکشنز ہیں انشاءاللہ، جو جماعت کے فیصلے ہیں ان کے مطابق. 3 پارٹیوں کے ساتھ آپ کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ چل رہا ہے، آپ ایم کے ایم اور اس کے ساتھ استحکام پاکستان پارٹی، آپ ترجمان نے ذرا تفصیل سے بتا دیے کہ کس پارٹی کے ساتھ کتنی دیکھیں ابھی اس کے اوپر فیصلہ، میں ترجمان ضرور ہوں لیکن میں حتمی فیصلہ ہی آپ کو بتا سکتی ہوں بطور ترجمان. تو جب وہ فیصلہ اب حتمی طور پر ہو جائے گا تو اس کا باضابطہ اعلان کیا جائے گا. یہ میں دیکھ رہی تھی پچھلے 4-5 دنوں سے، میں تردید کر تھک گئی تھی اور میں خاموش ہو گئی تھی کہ کبھی کوئی ذرائع سے خبر، کبھی کوئی ذرائع سے خبر. تو جب تک حتمی فیصلہ نہیں ہوتا میں کوئی انفارمیشن آپ کو نہیں دے سکتی، لیکن آج میرے خیال میں رات تک تمام جو چیزیں ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے. اچھا میڈم، جنرل الیکشن کا ماحول ہے، ابھی تک مسلم لیگ نون منشور نہیں پیش کر سکی. یہ بلاول بھٹو کا بھی کہنا ہے کہ یہ کیا الیکشن لڑیں گے جو دیکھیں منشور بلاول بھٹو صاحب یا دوسری پارٹی، آپ نے سوال کیا تو مجھے جواب دینا پڑ رہا ہے. بات یہ ہے کہ مسلم لیگ نون وہ واحد جماعت ہے جو منشور میں جو کہتی ہے اس کا وعدہ پورا کرتی ہے. ہم منشور کو سوائے خالی اناؤنسمنٹس کے لیے اور نعروں کے لیے استعمال نہیں کرتے. 2013 میں منشور میں وعدہ کیا تھا لوڈ شیڈنگ ختم کریں گے، دہشت گردی ختم کریں گے، معیشت کو ٹھیک کریں گے. 2018 میں گورنمنٹ ختم ہوئی تو لوڈ شیڈنگ ختم تھی، دہشت گردی ختم تھی، ملک 6.1% پہ ترقی کر رہا تھا، سب سے سستا ترین ملک تھا ہمارے منشور کے مطابق. 2018 میں جو وعدہ کیا تھا آپ کے سامنے ہے، جن فیصلوں کی وجہ سے پاکستان کی عوام ان وعدوں سے محروم رہی، اور وہ جو 1 کروڑ نوکری اور 50 لاکھ گھر والے ہیں وہ بھاگ گئے. ٹھیک ہے، اس وقت بھی جو منشور بن رہا ہے، ترجیحات نواز شریف صاحب کی بہت ہی واضح ہیں کہ منشور کے اندر
कोई झूठा वादा ना हो, क्योंकि हम झूठे वादे करते नहीं, हम नारे लगाते नहीं। उनकी बहुत कैटेगोरिक ये हदायत है कि वो तमाम तरीके और अनाउंसमेंट्स हों जो असल में वादे होंगे। महंगाई में कमी, इलेक्ट्रिसिटी बिल में, बिजली के बिलों में कमी, गैस की बिलों में कमी, और जो तबकात हैं जिनको इस वक्त रिलीफ चाहिए, हमारा मंशूर उसकी तर्जुमानी करेगा इंशाअल्लाह। अच्छा मरियम वासिफ साहब, ये बताइएगा कि मरियम वासिफ ने कहा था कि नोटों की जो जगह है वो वाशरूम में है, लेकिन कल जो टिकट जारी हुई नून लीग की तो काफी सारे जो नोटे हैं उनको टिकट जो है वो मिली है, अब होते जैसे डाल लिए गए हैं, जिस पर तनकीद भी सामना करना पड़ रहा है। फैसलाबाद, रावलपिंडी, गुजरात, इन हलकों से आपको हमारे का सामना है। चौधरी जाफर इकबाल साहब को टिकट नहीं मिल सकी, उनकी जगह गुलाम सरवर साहब के हल्के का बात करने राजा रियाज साहब की या फैसलाबाद का नवाब शेर साहब का जो हल्का है, तो ये लोटों की पॉलिसी क्यों चेंज करना पड़ी? देखिए, मेरे ख्याल में पॉलिटिकल प्रोसेस इतना मैच्योर हो चुका है और पाकिस्तान की आवाम भी ये जानती है कि जो हकायक इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के होते हैं तो फैसला एक जमात ने किया है और उसमें पाकिस्तान की आवाम की बेहतरी को समझ कर किया है, क्योंकि जब आप इक़्तिदार में आते हैं तो तभी आप पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ दे सकते हैं। अभी फैसले जो हो रहे हैं वो तमाम जो चीज़ें उनको मद्देनज़र रखते हुए हो रहे हैं। इंशाल्लाह जो फैसले, इंशाल्लाह नहीं, इक़्तिदार के आने के लिए मैं बात नहीं कर रही, मैंने आपको ये बात कही है कि जो मौक़िफ़ मरियम नवाज शरीफ साहिबा का था वो आज भी कायम है और इंशाल्लाह जो भी पाकिस्तान की आवाम फैसला करेगी, हम इंशाल्लाह पाकिस्तान की आवाम की खिदमत करेंगे। मैडम, आपने भी फरमाया हो गया ना, हो गया ठीक सवाल है।